बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि हाजी कैंप के अतराफ तजावजात के बायस ट्रैफिक की रवानी मुतासर। तजावजात के बायस सड़क पर गाड़ियों की लंबी कतारें, रेडी बानों ने सड़क को बंद कर दिया। ट्रैफिक सुस्त रवैया से तजावजात के खिलाफ एक्शन लेने का मुतालबा। मजीद जानेंगे रुमेल इलियास से। जी रुमेल, बताइएगा। बिल्कुल, हाजी कैंप चौक पर इस वक्त मैं मौजूद हूँ और हाजी कैंप चौक पर और इसके अतराफ की जो सड़कें हैं उन पर कायम तजावजात के बायस यहाँ पर ट्रैफिक रवानी जो है वो शदीद मुतासिर हो चुकी है और गाड़ियों की जो लंबी लंबी कतारें हैं वो लग चुकी हैं। मेरे अकब के मनाजिर भी जो है वो आप देख सकते हैं कि किस तरह से यहाँ पर मेरे अकब में गाड़ियों की जो कतारें हैं वो लगी हुई हैं। कुछ शहरी हैं जो कि पैदल रोड पार करना चाह रहे हैं, मगर ट्रैफिक की रवानी मुतासिर होने से और जो यहाँ पर कायम तजावुज़ात हैं उस बाइस सड़क यहाँ पर बंद हो चुकी है और लोग पैदल भी जो है वो नहीं इस पर चल सकते। इनसे बात करेंगे और जानेंगे कि इनको किन मुश्किलात का सामना। बताएं जी, पैदल आपसे रोड क्रॉस नहीं हो रहा, पैदल चल रहे हैं, आप क्या कहेंगे? यार पैदल बहुत मुश्किल है हमें यार, इसके लिए कोई तरतीब बनाना चाहिए क्योंकि आपके सामने हालात बहुत मुश्किल है रोड पार करना। आप बताएं जी। मैं ये कह रहा हूँ, ये इतवार वाला दिन सिर्फ ये बाहर का रेडी आते हैं लोगों का रेडी, ये इतवार वाला दिन सिर्फ ट्रैफिक जाम होते हैं और सारा दिन ऐसे है। बाहर से रेडियाँ आती हैं, सड़क बंद कर देती हैं। वो बाहर से आते हैं, किधर कौन इजाज़त देता है इनको? कोई इजाज़त नहीं देते, सब बगैर इजाज़त खड़ा है। हाँ जी बिल्कुल, सब बगैर इजाज़त जो है वो यहाँ पर खड़े हैं। जिसका जहाँ दिल करता है वो रेडी लगाकर सड़क को जो है वो ट्रैफिक के लिए बंद कर देता है। बोर्ड वाला चौक से हाजी कैंप आने वाली जो सड़क है मुकम्मल तौर पर ट्रैफिक के लिए बंद हो चुकी है और इस सड़क के 80% हिस्से पर जो है वो तजावुज़ात कायम है। लोगों का ये कहना है कि जो इंतज़ामिया है वो हरकत में आए और सड़कों पर कायम तजावुज़ात को ख़त्म करे ताकि ट्रैफिक। ठीक है रुमेल इलियास, आपका बहुत शुक्रिया। गैस की कीमतों में इजाफे के खिलाफ मजदूर किसान पार्टी और पंजाब रिक्शा यूनियन का अली टाउन ड्राइव-इन में एहतजाज। मुजाहरे में शरीक लोगों ने गैस की कीमतों में इजाफे की मजम्मत करते हुए हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी की है। मजदूर किसान पार्टी और पंजाब रिक्शा यूनियन का गैस की कीमतों में इजाफे के पेश नज़र अली टाउन ड्राइव-इन में एहतजाजी मुजाहरा किया गया, जबकि ओगरा की हुकूमत को गैस की कीमतों में भिजवाई जाने वाली समरी की मजम्मत की। लेबर सेक्रेटरी मजदूर किसान पार्टी कॉमरेड इरफान अली का कहना था कि गैस की कीमतों में इजाफे को रोका जाए। हुकूमत बिजली, गैस और पेट्रोल की मद में आवाम को रिलीफ फ्राहम करे। गरीब पहले ही महंगाई की चक्की में पिस रहा है, ऐसे में गैस की कीमतों में इजाफे से उनका गुजर बसर मजीद मुश्किल हो जाएगा। एहतजाजी मुजाहरे में रहनुमा अल पाकिस्तान ट्रेडर यूनियन नाजिर गुलजार चौधरी, सदर रिक्शा यूनियन आमिर यूसुफ, रिजवान महमूद जट, मोहसिन मुहीब और हाजी अब्दुल खालिक अजीज भट्टी समेत दीगर ने भी शिरकत की। ये का यूरोप के बाद बरतानिया में परवाज़ों की बहाली के लिए तैयारियों का आगाज़। बरतानवी महकमे ट्रांसपोर्ट और सिविल एविएशन को PIA इंतजामिया की जानिब से मरासला मौसूल। बरतानवी एविएशन हुकाम की मंजूरी के बाद फ़्लाइट शेड्यूल मुरतब किया जाएगा, जबकि इस राय के मुताबिक बरतानवी महकमे ट्रांसपोर्ट और सिविल एविएशन को PIA इंतजामिया की जानिब से मरासला मौसूल हो चुका है, जबकि ये बरतानिया में PIA की परवाज़ों की बहाली की इजाज़त तलब कर ली है। PIA का बरतानिया में थर्ड कंट्री अथोराइजेशन इजाज़तनामा भी बहाल करने की दरख्वास्त। बरतानवी एविएशन हुकाम की मंजूरी के बाद फ़्लाइट शेड्यूल मुरतब किया जाएगा। PIA पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों से लंदन, बर्मिंघम, मैनचेस्टर में परवाज़ें चलाएगा। LDA एवेन्यू 1 दी होली लाइट वियन चर्च में क्रिसमस की तकरीब। मुख्तलिफ मज़ाहिब से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद की शिरकत। क्रिसमस का केक काटा गया। मज़ीद जानेंगे अफशान रिजवान से। जी अफशान। जी बिल्कुल, इस वक्त हम मौजूद हैं LDA एवेन्यू 1 में होली लाइट चर्च है, जहाँ पे क्रिसमस के हवाले से तकरीब का इनेकाद किया गया है। बेशुमार यहाँ पे लोग मौजूद हैं। हमारे साथ सैफुल मलूक खोकर साहब मौजूद हैं, सोनिया आशी साहिबा मौजूद हैं, मज़ीद भी यहाँ पे लोग मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे, जानेंगे। सर हमें बताएं, आज आप यहाँ आए हैं, इनके साथ बैठ के आपने केक काटा है, इनकी खुशी में शरीक हुए हैं, इस हवाले से बताएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं पाकिस्तान के अवाम को क्रिसमस के मौका पर मुबारकबाद पेश करता हूँ। हम सब कोई भी त्यौहार आता है, हम सब पाकिस्तानी एक दूसरे के साथ मिलकर खुशियाँ मनाते हैं। आज इंतज़ामिया ने आज जो इंतज़ामात किए, मैं उनको भी मुबारकबाद पेश करता हूँ। बहुत मेहरबानी। बहुत जी बिल्कुल, उनकी जानिब से सबको मुबारकबाद पेश की जा रही है, सबको खुशियाँ बांटने का कहा जा रहा है। मैम हमें बताएं, क्रिसमस का त्यौहार है, खुशियों का त्यौहार है, क्या पैगाम देना चाहिए? जी गुड इवनिंग इन द नेम ऑफ जीसस। जी बिल्कुल, क्रिसमस जो है वह त्यौहार खुशियों का है, मोहब्बत का है, अमन का है। और यहाँ पर इस वक्त सिर्फ क्रिश्चियन कम्युनिटी ही नहीं मौजूद, बल्कि मेजॉरिटी हमारे मुस्लिम भाई भी हमारे साथ मौजूद हैं, ताकि हम मिलकर जो है खुदावंद के नाम को जलाल दे सके और क्रिसमस की खुशियों को सेलिब्रेट कर सके। नून लीग की तरफ से और मेरी मोहतरमा वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ साहिबा की तरफ से आप सबको क्रिसमस की खुशियाँ मुबारक हों। जी बिल्कुल, उन सब की तरफ से जो है क्रिसमस की खुशियाँ दी जा रही हैं और उनका बताया जा रहा है कि चाहे मुस्लिम त्यौहार हो, चाहे क्रिश्चियन त्यौहार हो, कोई भी त्यौहार हो, सब ठीक है अफशान, आपका बहुत शुक्रिया।
वज़ीर मुमलिकत ख़जाना अली परवेज़ मलिक का N119 का दौरा अहले इलाका से मुलाकात, मसाइल सुने और फौरी हल की यकीन दहानी कराई। वज़ीर मुमलिकत अली परवेज़ मलिक की NA119 आमद हुई, जबकि चक्खावाला स्टाफ GT रोड UC 131 में जोदत मसूद कामरान के घर पहुंचे। उनकी तीमारदारी की शोजान जोदत, मियाँ इमरान, शाहिद बेग, चौधरी अबकर, मियाँ उमर, राना शहजाद समेत दीगर भी हमरा थे। हल्के के अवाम से मुलाकात की, मसाइल सुने और जल्द हल की यकीन दहानी कराई। जिम्मेदारी उतनी लेनी चाहिए जिसको वो अच्छे अंदाज के अंदर पूरा कर सके। ये वो लोग हैं जिनकी वजह से हमें ये इज़्ज़त मिली है, जमात को ये इज़्ज़त मिली है कि वो मुल्क की खिदमत कर सकें। तो आज अगर जोदत कामरान साहब जो मेरे वालिद साहब के वक्तों से मेरे दरीना साथी हैं, आज अगर वो तकलीफ़ के अंदर एक ऑपरेशन के ज़रिए गुजरे हैं, तो ये मेरा हक़ था कि मैं इनके साथ आके इनकी तीमारदारी भी करता। और बाकी जो पाकिस्तान के मसाइल हैं उसके लिए तो माशाल्लाह शहबाज शरीफ साहब अपनी क़यादत के अंदर हर चीज़ की खुद निगरानी कर रहे हैं। आप जानते हैं कल छुट्टी वाले दिन भी उन्होंने हफ्ते के दिन हमारे साथ बैठ के FBR के सारे मामलात का 3 घंटे का जायज़ा इजलास लिया। सीनियर लीगी रहनुमाओं हाफिज़ मियाँ मोहम्मद नुमान और महर इश्तियाक का N129 PP 171 का दौरा। लाहौर डेवलपमेंट प्लान के तहत तरक्याती कामों का संग बुनियाद रखा गया। सीनियर लीगी रहनुमाओं हाफिज़ मियाँ मोहम्मद नुमान, महर इश्तियाक की N129 PP 171 UC 83 रसूल पार्क आमद हुई। दोनों रहनुमाओं ने लाहौर डेवलपमेंट प्लान के तहत तरक्याती कामों का संग बुनियाद रखा। साबिक डिप्टी मेयर मियाँ तारिक, इकबाल खान, मियाँ तनवीर, इशफाक भट्ट और मंसूर कैसर समेत दीगर ने शिरकत की, जबकि इलाका मकीनों की जानिब से दरीना मसाइल हल करवाने पर लीगी रहनुमाओं का शुक्रिया अदा किया गया। तरीके से अब कामों का आगाज़ हो गया। आप देख रहे हैं कि जगह जगह पर वाटर सप्लाई का काम जारी है, सीवरेज का काम जारी है। इसके अलावा जो रोड्स के हवाले से भी डेली बेसिस पे इफ्ताह हो रहे हैं। और मैं समझता हूँ कि इंशाअल्लाह ताला जो वादा किया था हुकूमत पंजाब ने कि जी हमने 4 से 5 माह में इस इलाके को, पूरे लाहौर को मिसाली इंशाअल्लाह शहर बनाना है, उसके ऊपर अमल दरामद जो है उसका भरपूर आगाज़ हो गया है। यहाँ पर बड़ी तादाद में आज लोग अपनी खुशी का भी इजहार कर रहे हैं। और इंशाअल्लाह ताला हमारी ये ख्वाहिश है कि बेहतरीन जो मयारी काम है वो होना चाहिए, जो एक पायदार काम है, जो कम से कम 15 से 20 साल तक चले और जिसकी लोगों की अफादियत हो। हर साल कामों को, उसी काम को दोबारा ख़त्म करके दोबारा करने में जो कौम का पैसा ज़ाया होता है, हम चाहते हैं कि वो पैसा ज़ाया ना हो, क्वालिटी का काम होना चाहिए। लाहौर डेवलपमेंट प्लान के तहत PP 145 में तरक्याती काम जारी है। MPA समीउल्लाह खान ने माचिस फैक्ट्री UC 8 में तरक्याती कामों का संग बुनियाद रखा। MPA समीउल्लाह खान की माचिस फैक्ट्री UC 8 शाहदरा आमद हुई, जबकि साजिद चौहान, मियाँ अरशद, मियाँ जुनैद, सरफराज खान, आजम भट्टी और दीगर भी हमरा थे। शाहिद नसीर, सैद कामरान, नसीम अब्बास डोगर, मिर्ज़ा बिलाल समेत अहले इलाका की बड़ी तादाद मौजूद थी। दरीना मसाइल के हल पर अहले इलाका ने शुक्रिया अदा किया। समीउल्लाह खान ने हल्के में मज़ीद तरक्याती कामों के आज़म का इजहार किया। मरियम नवाज शरीफ के सर है कि उन्होंने वैसे तो पूरे पंजाब में फंड्स दिए हैं, पूरे पंजाब में तरक्की हो रही है, पूरे लाहौर में तरक्की हो रही है, लेकिन उन्होंने ख़ास जो मोहब्बत है वो शादरा के लिए दिखाई है। और पूरे लाहौर के जितने भी सूबाई हल्के हैं सबसे ज़्यादा फ़ंड जो है वो PP 145 शादरा को दिए है। इस एक बात से ये सिर्फ अंदाज़ा कर लें कि शादरा में गुज़श्ता 40-50 साल में सिर्फ 13 ट्यूबवेल हैं जो शादरा की आबादी को पीने का पानी मुहैया कर रहे हैं। लेकिन अगले 6 माह में वज़ीर आला पंजाब की वजह से उन 13 ट्यूबवेल्स के साथ साथ 15 नए ट्यूबवेल्स जो हैं शादरा में नस्ब होने जा रहे हैं, जिससे ट्यूबवेल्स की तादाद 28 हो जाएगी, जो कि एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। इसके अलावा यहाँ जितना भी नॉन वासा एरियाज़ है वो वासा में तब्दील हो रहा है। इसका मतलब ये है कि उन इलाकों में ना सीवरेज था, ना पीने वाले पानी की सहूलत थी, ना गलियाँ पुख्ता थीं। तो वो इलाकों की तो हालत यकीनन बहुत ज़्यादा बदल जाएगी। इसके साथ साथ जितनी भी शादरा में सीवरेज के मसाइल हैं, जितने भी गलियां टूट फूट का शिकार हैं, वो सारी गलियां जो हैं नए सिरे से बनेंगी। तो हम ये कह सकते हैं कि अगले 6 माह में वज़ीर आला पंजाब की वजह से और अलीम खान साहब भी वफाक से फ़ंड ला रहे हैं और मेरी काविशें आपके सामने हैं। तो इंशाअल्लाह ताला MPA मलिक शहबाज अली खोखर की PP 162 पाइन एवेन्यू में खुली कचहरी। हल्के के अवाम से मुलाकात, जल्द मसाइल हल करने की यकीन दहानी करवाई। MPA मलिक शहबाज अली खोखर ने मरकजी दफ्तर PP 162 पाइन एवेन्यू में अवामी मसाइल के हल के लिए खुली कचहरी का इनेकाद किया। मलिक आसिफ खोखर, नवीद मिर्ज़ा, चौधरी अमजदुल हसन, मलिक जमशेद खोखर, मलिक उस्मान खोखर, मलिक अदील खोखर समेत दीगर ने शिरकत की। अहले इलाका ने जोहर टाउन टाउनशिप, सतुकतला समेत दीगर इलाकों के मसाइल के बारे में आगाह किया। हो गया जी इलेक्शन को, तो अल्लाह की मेहरबानी से हम 7 डे काम कर रहे हैं
اور رات بھی اللہ کی مہربانی سے ٹاؤن شپ میں 235 یو سی میں 236 یو سی میں ہم نے 3 افتتاح کی ہیں سیوریج کے حوالے سے. انشاءاللہ کوشش کرتے ہیں کام، اور اللہ کی مہربانی سے کام ہوتے ہیں. تو میرے پاس دوست آتے ہیں، اگر کام نہ ہوتے ہیں تو میرے پاس دوست نہ آئیں. تو کام کر رہے ہیں اللہ کی مہربانی سے، اور یہ سی ایم کی طرف سے ڈائریکشن ہے ہمیں کہ آپ نے چھٹی نہیں کرنی، 7 ڈے آپ نے کام کرنا ہے، تو ہم کر رہے ہیں. ایم پی اے چودھری محمد نواز لیڈر کی پی پی 158 میں کھلی کچہری عوامی مسائل سنے اور متعلقہ اداروں کو فوری حل کے لیے احکامات صادر کیے. ایم پی اے چودھری محمد نواز لیڈر نے لوگوں کی بات چیت سنی، جبکہ اس موقع پر اعظم سندھو اور اسحاق نمبردار، سجاد گل، سردار دانش ڈوگر اور دیگر بھی موجود تھے. اہل علاقہ نے حلقہ پی پی 158 میں درپیش مسائل سے آگاہ کیا. ایم پی اے چودھری محمد نواز نے جلد مسائل حل کرنے کا وعدہ کیا. بی این یو میں چھٹے ماڈل یونائیٹڈ نیشنز کا دوسرا روز. ایم یو این میں مختلف تعلیمی اداروں سے تعلق رکھنے والے طلباء کی شرکت، جبکہ ایم یو این میں اراکین پر مشتمل طلباء کمیٹیوں نے مختلف موضوعات پر لب کشائی کی ہے. چھٹے ماڈل یونائیٹڈ نیشنز کے دوسرے روز ایم یو این میں مختلف تعلیمی اداروں کے طلباء نے شرکت کی. ایم یو این میں ارکان پر مشتمل طلباء کی کمیٹیوں نے مختلف موضوعات پر لب کشائی کی. وائس پریزیڈنٹ ایم یو این احمد شیخ کا کہنا تھا کہ ایم یو این کا مقصد طلباء کی سفارتی صلاحیتوں کو نکھارنے کے ساتھ ساتھ ان کو فکر انگیز بات چیت کرنے کے لیے پلیٹ فارم مہیا کرنا ہے. بہت اس طرح کے ایونٹ ضروری ہیں، اس میں اسٹوڈنٹس کو آپ کو نئی چیزیں سیکھنے کو ملتی ہیں، ان کو کمیٹیز کے بارے میں پتہ چلتا ہے کہ ہماری دنیا میں ملک میں کیا چیزیں ہو رہی ہیں. باقی ہمارے پاس سوشل نائٹس ہوتی ہیں اور ہم سب کو ویلکم کرتے ہیں. اس میں ہمارے پاس آج فلک شبیر کا کانسرٹ ہے، آپ لوگ آئیں اور انشاءاللہ دس ایئر ایم یو این 6 از بگر برائٹر بولڈر دین ایور، اور آپ لوگ ضرور انجوائے کریں گے، آپ کو بہت مزہ آئے گا. طلباء کا کہنا تھا اس طرح کی تقریبات سے مختلف مکاتب فکر کے حامل افراد سے تبادلہ خیال کرنے کا موقع ملتا ہے. ون آف دا ایونٹس ہے کہ جو ایکیڈیمک ایونٹس اس طرح کے بہت زیادہ ہونے چاہیے، اینڈ آئی فیل لائک کہ ہمارا جو یونیورسٹی ہے وہ ایوری ایئر یہ ایونٹ کرتا ہے، اینڈ اٹس لائک ریلی ہیلپ فل. اینڈ بہت ساری یونیورسٹیز جو ہیں وہ ایک ساتھ آتی ہیں، سو دیٹ از آئی تھنک ہم لوگ کو کولیبریشن کا موقع بھی ملتا ہے. اسٹوڈنٹس کو بہت زیادہ اپرچونیٹی ملتی ہے آپس میں انٹریکٹ کرنے کی، اینڈ آئی تھنک سوشلی بھی ایک بہت اچھی اپرچونیٹی ہے فار اسٹوڈنٹس، اور debating is a nice activity to do, so I think it helps a lot. طلباء کا مزید کہنا تھا ایم یو این ان میں خود اعتمادی پیدا کرنے کے ساتھ ساتھ تخلیقی صلاحیتوں کو نکھارنے میں مددگار ثابت ہوگی. ریئل لائف پرابلمس کو ہمارا آئیڈیا ہو جاتا ہے کہ لائک نیشن وائڈ یا انٹرنیشنلی کیا پرابلمس چل رہی ہیں، اور ان کے بارے میں تھوڑا ایمفیسس چل جاتا ہے کہ یہ پرابلمس بھی ایگزسٹ کرتی ہیں، تو ان کے بھی سولوشنز نکالنے چاہیے. تقریب میں جلو اور خوابوں کے سٹالز بھی شرکاء کی توجہ کا مرکز رہے. طلباء کی تفریح کے لیے میوزیکل نائٹ کا بھی اہتمام کیا جائے گا. چھٹے ماڈل یونائیٹڈ نیشنز کی اختتامی تقریب کل منعقد ہوگی. کیمرامین احمد علی کے ہمراہ سمرہ فاطمہ، سٹی 42. ایس ٹی تھامس سینٹر رائیون میں سالانہ کرسمس کی تقریب کا انعقاد. صوبائی وزیر اقلیتی امور رمیش سنگھ اروڑا، امریکی قونصل کرسٹن ہاکنز، پارلیمانی سیکرٹری برائے انسانی حقوق اور اقلیتی امور سونیا عاشر، جبکہ ریورنڈ ڈاکٹر مجید ایبل، کنر میکڈونلڈ، صدر بشپ چرچ آف پاکستان اور بشپ آف رائیونڈ ڈاکٹر آزاد مارشل سمیت دیگر نے شرکت کی ہے. تقریب میں صوبائی وزیر رمیش سنگھ اروڑا نے امریکی قونصلیٹ اور دیگر کے ہمراہ کرسمس کی مناسبت سے کیک کاٹا. اس موقع پر آزاد مارشل نے ملک پاکستان کی ترقی اور خوشحالی کے لیے خصوصی دعا کرائی. ڈی سی آفس میں کرسمس کے حوالے سے تقریب. ڈی سی لاہور سید موسیٰ رضا نے مسیحی برادری کے ہمراہ کیک کاٹا. ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر فائنانس اینڈ پلاننگ مدثر نواز، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ہیڈ کوارٹر جعفر حسین ہمراہ تھے. ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل شوجین وسترو اور اسسٹنٹ کمشنر سٹی علی بابر رائے اور دیگر بھی اس موقع پر موجود تھے. جبکہ ڈی سی موسیٰ رضا نے کہا کہ مسیحی برادری کی خوشیوں میں ہم برابر کے شریک ہیں. بین المذاہب ہم آہنگی کے لیے مسیحی برادری کی خوشیوں میں شامل ہیں. مسیحی برادری نے کرسمس ڈے کی مناسبت سے کیک کاٹنے پر ڈی سی لاہور کا شکریہ ادا کیا. پاکرب فیز 2 میں کرسمس کے حوالے سے تقریب. طاہرہ ویلفیئر سوسائٹی کی جانب سے اہتمام کیا گیا. کرسچن خواتین اور بچوں میں تحائف بھی تقسیم کیے گئے. 50 سے زائد افراد میں تحائف اور کپڑے تقسیم کیے گئے. تقریب میں چیئرپرسن طاہرہ ویلفیئر سوسائٹی طاہرہ کیلون نے خصوصی طور پر شرکت کی. جنرل مینیجر طاہرہ ویلفیئر سوسائٹی ذیشان کیلون اور دیگر شریک تھے. تقریب میں کرسمس کے حوالے سے گیت گائے گئے. طاہرہ ویلفیئر سوسائٹی کی جانب سے کرسمس کا کیک کاٹا گیا اور کھانا بھی تقسیم کیا گیا.
میو ہسپتال مینجمنٹ کی جانب سے کرسمس تقریب ہسپتال انتظامیہ نے مسیحی ملازمین کے ساتھ کیک کاٹا۔ انسپیکٹر میو ہسپتال شہریار اور اکاؤنٹنٹ میو ہسپتال بلال کی جانب سے کرسمس تقریب کا اہتمام کیا گیا، جس میں مسیحی ملازمین سمیت دیگر سٹاف نے شرکت کی۔ تقریب میں پارلیمانی سیکریٹری سونیا عاشر، وائس چانسلر کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی پروفیسر محمود ایاز نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ چیف ایگزیکٹو میو ہسپتال پروفیسر احسن نعمان، ایم ایس پروفیسر فیصل مسعود، اے ایم ایس ایڈمن ڈاکٹر ندیم الہی چیمہ نے خصوصی طور پر شرکت کی۔ شرکاء نے مسیحی ملازمین کو کرسمس کی مبارکباد دی اور نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ ادارہ تعلیمات قرآن پاکستان کے زیر اہتمام 25ویں سالانہ تقریب تقسیم اسناد سرپرست ادارہ پیر سید محمد ظفر اقبال سمیت دیگر کی شرکت۔ مال روڈ الحمرا میں تقریب تقسیم اسناد میں پرنسپل ادارہ مفتی ڈاکٹر بشیر احمد اور مفتی عبدالعلیم سیالوی نے شرکت کی۔ اس موقع پر پیر سید غلام محی الدین گیلانی، الحاج غلام رسول اور پروفیسر ڈاکٹر خالد محمود نے بھی شرکت کی۔ تقریب میں علم القرآن، علم شریعت، علم الحدیث، علم المیراث اور ترجمۃ القرآن کورس کرنے والوں میں اسناد اور شیٹس تقسیم کی گئیں۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے پرنسپل ادارے تعلیمات قرآن پاکستان مفتی ڈاکٹر بشیر احمد کا کہنا تھا کہ اللہ کے ذکر میں ہی سکون اور اطمینان ہے۔ قرآن پاک کو پڑھنا ثواب ہے اور ترجمے کے ساتھ پڑھنا افضل عمل ہے۔ نیشنل اسٹوڈنٹس فیڈریشن پاکستان کے زیر اہتمام صوبائی کونسل کا اجلاس 6 رکنی کابینہ کی حلف برداری اسٹوڈنٹس یونین کی بحالی کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ علی ٹاؤن ڈرائیو ان میں ہونے والے اجلاس میں صدر حیدر عباس، نائب صدر جنرل سیکریٹری یاسر آزاد اور جوائنٹ سیکریٹری رفاقت چھبیل، انفارمیشن سیکریٹری محمد فیضان نے شرکت کی۔ فائنانس سیکریٹری خلیل بلوچ، ممتاز آرزو اور شفیق سمیت دیگر بھی موجود تھے۔ تقریب میں اسٹوڈنٹ یونین کی بحالی کا مطالبہ کرنے کے ساتھ ساتھ اسٹوڈنٹس کو سیاسی آگاہی اور لیڈرشپ سکل سے آگاہ کیا گیا۔ سافٹ ویئر فائنڈر کمپنی کی کامیابی کے 5 سال مکمل ہونے پر تقریب، چیئرمین پاشا سجاد مصطفیٰ، چیئرمین اخوت ڈاکٹر امجد ثاقب کی خصوصی شرکت۔ کمپنی کو 5 سال مکمل ہونے پر کیک کاٹا گیا اور ایوارڈز بھی تقسیم کیے گئے۔ سافٹ ویئر فائنڈر کمپنی کے کامیاب سفر کے 5 سال مکمل ہونے پر تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ سی ای او عدنان ملک، چیف آپریٹنگ آفیسر شان الہی، چیف مارکیٹنگ آفیسر مریم لوزی نے شرکت کی۔ وی پی آپریشنز فیضان پورانی، وی پی بزنس ڈیولپمنٹ ذیشان خالد شریک ہوئے۔ اس موقع پر عدنان ملک کا کہنا تھا کہ کارپوریٹ سماجی ذمہ داری پروگرام کی شروعات کا مقصد کمیونٹی سروس ہے۔ ہم ایک مارکیٹ پلیس ہیں، ہم سافٹ ویئر بائرز اور سیلرز کو کنیکٹ کرتے ہیں B2B مارکیٹ پلیس میں۔ اگر کسی کمپنی کو سافٹ ویئر چاہیے، جس طرح کسی کمپنی کو HR کا سافٹ ویئر چاہیے یا اکاؤنٹنگ کا یا پروجیکٹ مینجمنٹ کا، تو وہ ہمارے پاس آتے ہیں، ہم ان کو سافٹ ویئر وینڈرز کے ساتھ کنیکٹ کرتے ہیں۔ تو اس اے ٹرو مارکیٹ پلیس۔ تقریب میں وی پی لرننگ اینڈ ڈیولپمنٹ سہرش عدنان، ڈائریکٹر ان باؤنڈ مارکیٹنگ بلال احمد خان شریک ہوئے۔ اس موقع پر مختلف کیٹیگریز پر مشتمل ایوارڈز بھی تقسیم کیے گئے۔ I'm heading the Learning and Development Department in Software Finder, and I'm very excited for the event. They just have completed 5 years and they have made absolutely great impact in the IT industry. And I'm excited for the event. کمپنی کے 5 سال مکمل ہونے پر کیک بھی کاٹا گیا۔ شرکا کی تفریح کے لیے کوئز سیشن بھی رکھا گیا۔ جس وقت ہم لوگوں نے سٹارٹ کیا تھا تو ہم 3 لوگ تھے اینڈ کافی انٹرسٹنگ جرنی رہی۔ کووڈ آیا، اس کے بعد پولیٹیکل اپہیولز وغیرہ بھی پاکستان میں ہوتے رہے، بٹ اللہ کا شکر ہے کہ ہماری ٹیم جو ہمارے ساتھ رہی اینڈ مطلب آپ سب دیکھ ہی رہے ہو کہ 200 کی ٹیم بن چکی ہے اب۔ چیئرمین اخوت ڈاکٹر امجد ثاقب نے بھی کمپنی کی کاوشوں کو سراہا۔ 5 سال پورے کیے ہیں اپنی ایگزسٹنس کے، اور ایک چھوٹے سے خیال سے ایک بہت بڑی کمپنی بنانا جس میں 200 سے زیادہ ملازمین ہوں اور پھر دنیا بھر میں جو سافٹ ویئر کے سلوشنز دے رہے ہیں، تو یہ ایک غیر معمولی کام ہے اور پاکستان کو اسی کی ضرورت ہے۔ تقریب میں میوزیکل نائٹ کا بھی اہتمام کیا گیا۔ گلوکار نبیل شوکت نے شاندار پرفارمنس پیش کی۔ شرکا کی جانب سے کمپنی کے مستقبل کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا گیا۔ کیمرہ مین رانا عظیم کے ہمراہ فاطمہ خان، سٹی 42۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ باغ جناح اوپن ایئر تھیٹر میں محفل موسیقی پنجاب آرٹ کونسل کی جانب سے اہتمام کیا گیا۔ استاد سجاد طافو اور استاد طارق طافو نے پرفارمنس پیش کی۔ پنجاب آرٹ کونسل کی جانب سے محفل موسیقی کا انعقاد۔ استاد سجاد طافو اور استاد طارق طافو نے اوپن ایئر تھیٹر میں پرفارمنس سے سما باندھ دیا۔ استاد سجاد طافو کا کہنا تھا کہ موسیقی روح کی غذا ہے اور شائقین موسیقی اس سے خوب محظوظ ہوتے ہیں۔ پوری دنیا میں استاد جی نے 1948 سے شروع کیا، 6 سال کی عمر میں طبلہ بجانا۔ اس کے بعد انہوں نے
ایز اے میوزیشین طبلہ پلیئر بانگو ڈرم پوری انڈسٹری میں انہوں نے یہ چیزیں ایڈ کی اور بجائیں. اس سال کے 25 اکتوبر 26 اکتوبر میں ہم نیکسٹ ٹائم اور ارینجمنٹ بڑا کریں گے. یہ ہم نے شروعات کی ہے تو ہم بہت شکر گزار ہیں پنجاب آرٹ کونسل کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر صاحب کے جنہوں نے ہمیں یہ موقع دیا. موسیقاروں نے خوبصورت دھنوں کے رنگ بکھیرے. بڑی تعداد میں شائقین موسیقی نے محفل میں شرکت کی اور موسیقاروں کے فن کو خوب سراہا. ایسے شوز اور ہونے چاہیے اور ہم لوگ یہاں پہ آگے بہت انجوائے کر رہے ہیں. میوزیکل شوز ویسے ہی بہت اچھے ہوتے ہیں, انسان انجوائے کرتا ہے. ایسے شوز کو نا اور کرانا چاہیے, آرگنائز کرانا چاہیے تاکہ میوزک زندہ رہے. اور استاد تافو بہت عظیم موسیقار تھے جن کی آج یاد میں شو کیا جا رہا ہے. سرما کی ٹھنڈی سپہر میں محفل موسیقی نے ماحول خوب گرمایا. فنکاروں کو فن کے اظہار کا بھی خوب موقع ملا. کیمرامین عباس بٹ کے ہمراہ عثمان خادم کمبو, سٹی 42. اسی کے ساتھ نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہے.